भाई को बहुत गुस्सा आया। कमर घर देखा है अपना, कच्ची छत है, इसका कुछ सोचो। मोबाइल ज्यादा जरूरी था। कमर मैं कहता हूँ तलाक दे दो इसे। कमर खांसते हुए बोला, भाई वो माँ बनने वाली है। दिन गुजरने लगे। सज्जल हर रोज कहती, यहाँ से घर बेचकर शहर चलते हैं। कमर समझाता कि मैं नहीं खर्चा बर्दाश्त कर सकता इतना, लेकिन सज्जल बजिद रही। वक्त गुजरने लगा। सज्जल शॉपिंग करने भी महंगे मॉल में जाती थी। माँ कमर को बहुत समझाती, बेटा सज्जल बदबख्त लड़की है, इसे छोड़ दो। कमर कहने लगा, अम्मी अब हमारा एक बेटा है, मुझे अपने बेटे की फिक्र है, इसका क्या कसूर है। सज्जल को अपने बहन भाइयों की फिक्र थी, लेकिन कमर के बहन भाइयों को देखना भी पसंद न करती थी। साफ मना किया हुआ था, कोई भी मेरे घर ना आए, न मैं किसी के घर जाती हूँ। कमर बहुत तंग था, लेकिन मजबूर था बहुत। 8 साल गुजर गए थे, लेकिन सज्जल के झगड़े, फरमाइशें और तलखियां खत्म न हो सकीं। फिर एक वक्त ऐसा आया, कमर की माँ दुनिया से चल बसी। माँ के जाने के बाद भाइयों में दूरी बढ़ने लगी। कमर पहले कभी जो भाई के घर अम्मी से मिलने चला जाया करता था, अब अम्मी भी न रही थी, तो भाई के घर जाते हुए कदम रुक जाते। भाभी लोग अब इस चाहत से बात भी न करती थी, क्योंकि सज्जल ने सबके साथ झगड़ा किया हुआ था। वक्त गुजरने लगा। सज्जल महंगे कपड़े पहने हुए, घर में फ्रिज, बड़ा टीवी, सब कुछ था, लेकिन मकान कच्चा था। फिर देखते ही देखते कमर के दोनों भाइयों ने पक्के मकान बना लिए। दरमियान में कच्चा सा घर कमर का रह गया। कमर ये मंजर देखकर बहुत परेशान होता, दिल ही दिल में चीख चीख कर रोता। सज्जल को समझाने लगा, सज्जल देखो, दोनों भाइयों ने लेंटर वाले घर बना लिए और हम वहीं के वहीं हैं। सज्जल गुस्से से बोली, तुम्हारे भाइयों की तनख्वाह 50,000 है और तुम 30,000 कमाते हो। कमर गुस्से से बोला, मैं 30,000 कमाता हूँ और तुम्हारा खर्चा 50,000 है। सज्जल भी गुस्से में बोली, मैं तो कहती हूँ ये घर बेचकर शहर चलते हैं। कमर गाली देकर बोला, कितनी कमीनी औरत हो तुम, ये नहीं कहती महंगा मोबाइल, महंगे कपड़े छोड़कर मिलकर घर को घर बनाते हैं, तुम हमेशा ये घर बेचने की बात करती हो। सज्जल भी बराबर में जवाब देती, तो कमाना तुमने है, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, मेरे हकूक पूरे करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। कमर बहुत परेशान था, कौन से हक की बात करती हो, तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने मुझे मेरी माँ से, मेरे सगे बहन भाइयों से दूर कर दिया। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसकी वजह से मैं अपनी माँ को मरने से पहले सीने से ना लगा सका। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने अपने मैके को अपनी शौहर की कमाई खिला खिला कर इनको पैरों पर खड़ा कर दिया। जब मैं अपने घर को देखता हूँ डरता हूँ, न जाने कब ये कच्ची दीवारें टूट जाएं। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने कभी घर को घर समझा ही नहीं। तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे 2 वक्त की रोटी खाने को भी तरस रहे हैं। तुम वो बदबख्त हो जिसने मुझे ब्लड प्रेशर, दिल और शुगर का मरीज बना दिया। अरे तुम वो गंदी औरत हो जिसको कबूल करके मैं वक्त से पहले बूढ़ा हो गया। देखो मेरी आंखों के गिर्द स्याह धब्बे चीख चीख कर बता रहे हैं, मैं रातों को सो नहीं पाता कि मेरे भाइयों ने बड़े बड़े घर बना लिए, इनके बच्चे महंगे स्कूल में पढ़ रहे हैं और मेरा बेटा सरकारी स्कूल में धक्के खा रहा है। अरे सब कुछ लूट कर तुमने अपने बहन भाइयों को दे दिया, मेरा क्या कसूर था, बस इतना कि तुमको बेसहारा नहीं करना चाहता था। तुम क्या समझती थी मैं तुमसे डरता हूँ? अरे इज्जत करता था तेरी, सोचता था छोड़ दूंगा तो कहाँ ख्वार होती रहेगी। काश तुम इसमें खुश रहती जो मैं कमा कर लाता। महंगे कपड़े, मोबाइल, गालम गलोच, झगड़ों को छोड़कर मेरे कदम से कदम मिलाकर चलती। कमर ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, बस सज्जल, थक गया हूँ, अब मैं तुमको तलाक देता हूँ। सज्जल चीख चीख कर रोने लगी, कमर ये जुल्म ना करो, मैं अब संभल जाऊंगी। कमर ने बेटा छीना, धक्के देकर सज्जल को घर से निकाल दिया। सज्जल मेरे 12 साल तुमने जहन्नम बना दिए थे, अरे क्या क्या न किया था तुम्हारे लिए। सज्जल भीख मांगने लगी, लेकिन अब वक्त गुजर चुका था। सज्जल अम्मी अब्बू के घर चली गई। कमर के भाई भाभी भी शोर सुनकर आ गए। भाई ने मायूसी में कहा, कमर अब क्या फायदा था तलाक देने का। कमर रो रहा था, भाई मैं थक चुका था,
اب 12 سال گزار دیے کہ سدھر جائے گی، لیکن 1 سال گزرا تھا۔ سجل جب تک بھائی بھابھی لوگوں کو کمر کی کمائی کھلاتی رہی تھی، سب مسکرا کر ملتے تھے۔ اب طلاق ہو گئی تو بھابھی نے کہا، دیکھ سجل، ہمارا خود مشکل سے گزارا ہوتا ہے، بہتر ہے تم دوسری شادی کر لو۔ سجل اب بدلتے چہرے بدلتے رشتے دیکھ رہی تھی، جن کی خاطر سب کچھ کیا وہ 1 سال میں تنگ پڑ گئے۔ قمر نے دوسری شادی کر لی۔ لڑکی بہت اچھی تھی، سمجھدار، قدر کرنے والی، 5 وقت کی نمازی، گھر کو جنت بنانے والی۔ جتنا قمر کما کر لاتا، اس میں سے پیسے بچا کر کہیں کمیٹی ڈالی، کچھ پیسوں کو کارآمد جگہ خرچ کیا۔ دیکھتے دیکھتے 2 سال میں گھر بنا لیا۔ قمر بہت خوش تھا۔ اللہ نے ایک طویل عذاب کے بعد اچھی ہمسفر عطا کی۔ سجل کی شادی ایک کسائی سے ہوئی تھی، جس کی پہلے بھی طلاق ہو چکی تھی۔ وہ ہر روز اسے مارتا، گالم گلوچ کرتا۔ سجل تڑپتی، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں پاگل ہو گئی تھی، میں نے بہت اچھے انسان کو کھو دیا۔ اب دن بھر کام کرتی ہوں، 20 لوگوں کا کھانا بناتی ہوں، جھاڑو پونچھا سب کرتی ہوں، اور پھر شوہر گالی دے کر بلاتا ہے، تھپڑ مار دیتا ہے۔ اے اللہ مجھے قمر واپس دے دو۔ یہ سوچ رہی تھی کہ شوہر نے گالی دے کر کہا، جلدی کھانا بنا کر میری ٹانگیں دبا آ کر۔ اسے بہت تیز بخار تھا، لیکن شوہر کو کوئی پرواہ نہ تھی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، بے بسی کی انتہا تھی۔ کیا کرتی اب پچھتاوے کے سوا؟ ماں بننے والی تھی۔ شوہر ہسپتال لے گیا۔ ہسپتال میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ ایک کمرے میں سجل بیٹھی، پاس بیڈ پر ایک لڑکی بیٹھی ہوئی، گود میں بچہ اٹھایا بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نرس نے سجل کو مٹھائی دی تو سجل نے آہستہ سے پوچھا، یہ مٹھائی کیوں؟ نرس نے بیڈ پہ یہ بیٹھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا، ان کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے، اسی خوشی میں بیٹی کے بابا مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ اتنے میں ایک قیامت کا سامنا ہوا۔ وہ لڑکی قمر کی بیوی تھی۔ قمر کمرے میں داخل ہوا، اس لڑکی کا ہاتھ تھاما، چلو میری جان، گاڑی آ گئی ہے، گھر چلیں۔ بیٹی کو گود میں اٹھایا، سہارا دے کر بیوی کو لے جا رہا تھا کہ سجل پہ نظر پڑی۔ پرانے سے کپڑے، چہرے پہ زخم کا نشان، پاؤں میں پرانا سا جوتا، چہرے پہ ایک تھکن، بے بسی۔ سجل نے دیکھ کر ہاتھ باندھ لیے۔ قمر کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ سجل کا شوہر آ گیا۔ تلخ لہجے میں بولا، تو یہاں بیٹھی ہے، جا ڈاکٹر بلا رہا ہے، چیک اپ کروا کے آ، اٹھ بھی جا جلدی۔ مشکل سے اٹھی، ٹانگ پہ چوٹ لگی ہوئی تھی، شوہر نے مارا تھا۔ آنکھوں میں آنسو، دل میں تڑپ، بے بسی، اٹھ کر چلی گئی۔ آہ بھرنے کی بھی اب مجھ میں ہمت نہ تھی۔ عمر بھر ان کو آنسو مناتے رہے، ان کی نظروں میں اشکوں کی قیمت نہ تھی۔ قمر اپنی بیوی کا ہاتھ تھامے چلا گیا۔ ضروری نہیں ہوتا مرد ظالم ہو، عورت بھی بدبخت ہو سکتی ہے۔ سجل کی طرح تماشے کرنے والی، جھگڑے اور رشتوں میں زہر بھرنے والی، میکے کی فکر اور سسرال کو قید خانہ سمجھنے والی، گھر کو جہنم بنانے والی، اور پھر انجام سجل سا ہوتا ہے۔ اگر کوئی عورت ایک جیسی ہے تو انجام سے پہلے سدھر جائے، ورنہ زندگی جب تھپڑ مارے گی پھر پچھتاوے کا موقع بھی نہ ملے گا۔ شوہر کی کمائی پہ راضی رہ کر گھر کو جنت بنا لے، چھوڑ دیں رشتوں میں زہر بھرنا۔ ناظرین گرامی، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہم مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔